10 मिनट बाद वो दोनों क्लासेस लैब में थी। सर प्रैक्टिकल का सामान टेबल पर रख रहे थे। हन्नान और हफ्सा, आप दोनों मेरी हेल्प कराएं। पूरी क्लास की तवज्जो प्रैक्टिकल पर थी, सिवाय आनिया के। वो गौर से हन्नान को देख रही थी। हन्नान ने अचानक नज़र मिलने पर चौंक कर उसको देखा, लेकिन आनिया ने मुस्कुराते हुए उसे प्रैक्टिकल करने का इशारा किया। कुछ था जो उसको खटक रहा था, मगर उसने सर झटक दिया। प्रैक्टिकल के बाद तमाम स्टूडेंट अपनी क्लास में चले गए। सर, ज़ियाद, हन्नान और हफ्सा सामान वापस रख रहे थे कि अचानक आनिया ने आकर कहा, सर, हफ्सा को मैडम समिया बुला रही हैं। जाइए बेटा। अब लैब में सिर्फ हन्नान और ज़ियाद थे। हन्नान, मैंने आपको नोट्स ईमेल किए थे, चेक कर लिया आपने? ओह यस सर। सॉरी, मैं कॉपी करवाना भूल गई। मैं भी सारी क्लास को दे देती हूँ। उसने सामान सेट करते हुए कहा। टेबल से सारा सामान उठाकर उसने सर से इजाज़त ली। मैं जाऊँ सर? जी जाइए। अभी हन्नान ने हैंडल पर हाथ ही रखा था कि बाहर से कुछ दौड़ते कदमों की आवाज़ें आईं। उसने दरवाज़ा खोलना चाहा, मगर ये क्या, वो तो लॉक था। सर, ये दरवाज़ा। उसने बदहवास होकर दरवाजे को देखा। सर ज़ियाद फौरन पास आए। दरवाज़ा खोलें, कौन है अंदर? दरवाज़ा खोलें। बाहर से बहुत सी आवाज़ें एक साथ आ रही थी। ओह माय गॉड, उसका जहन माफ हो रहा था। सर ज़ियाद ने दरवाज़ा खोला। एक हजूम था जो HOD हैदर साहब के पीछे लैब में दाखिल हुआ था। सर, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब एक गलतफहमी है सर। ज़ियाद ने फौरन वजाहत की। तो दरवाज़ा क्यों लॉक था? नो सर, हरगिज़ नहीं। रूम किसी ने बाहर से लॉक किया होगा, बिलीव मी। आप हनाल से पूछें। हनाल बताएं सर को। उन्होंने फ़ौरन हनाल का मतवज्जो किया। जी सर। सर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं तो सामान रख रही थी कि अचानक हफ्सा बाहर चली गई। जब मैं जाने लगी तो रूम लॉक था। सर, ये किसी की साजिश। चटा। उससे पहले कि वो बात मुकम्मल करती, आने ने उसके मुंह पर ज़ोरदार थप्पड़ मारा। शक्ल मोमना, करतूत काफरा। उसने नफरत से उसे देखते हुए कहा, नहीं आनिया, तुम्हें गलतफहमी हो रही है। प्लीज़ आनिया। अच्छा, तो तुम क्या कर रही थी सर के साथ? उसने जवाबन कहा। जस्ट शट अप आनिया। आपकी हिम्मत भी कैसे हुई ये कहने की? सर ज़ियाद की कर्जदार आवाज़ ने उसे कुछ देर के लिए सकूत तारी कर दिया। बाबा, अब आनिया लबा का बाप की तरफ गई, जो दरवाजे के बीचों बीच खड़े थे। नहीं बाबा, ये सब झूठ है, इल्ज़ाम है मुझ पर। बाबा, आपको तो एतबार है ना अपनी बेटी पर? आपको यकीन है ना बाबा? अब बताइए इन सबको कि ये झूठ है। लेकिन मौज़म साहब का एक ही थप्पड़ हनाल की ज़ुबान बंद कर गया। निकली ना तुम भी अपनी माँ ही जैसी। वो अंधे मुँह ज़मीन पर गिरी थी। प्लीज़ मौज़म साहब, ये सब गलत है। ज़ियाद ने सफाई दी। तुम अपनी बकवास बंद करो, ये सब तुम्हारा ही किया धरा है। मौज़म बगैर लिहाज के बोल रहे थे। बस मौज़म साहब, ये आपका घर नहीं है, ये जामिया है। ये किसी की साजिश है। आपको अपनी बेटी पर एतबार नहीं होगा, मगर मुझे अपने टीचर्स और स्टूडेंट पर पूरा यकीन है। प्लीज़ यू मे गो नो। सर हैदर की बातें हनाल को ज़मीन में गाड़ गई थी। मौज़म मगलगात कहते हुए वापस चले गए। आनिया भी घर में ब्रेकिंग न्यूज़ देने के लिए उनके साथ हो ली। अलीना बेगम ने हनाल को सर हैदर और ज़ियाद के साथ आता देखकर ही घर सर पर उठा लिया। अब क्या लेने आई हो यहाँ? दफ़ा हो जाओ मेरे घर से। हर चीज़ उजाड़ दी है, अभी भी चैन नहीं आया क्या? वो जाहल औरतों की तरह चला रही थी। देखिए मैडम, आप तहम्मुल से मेरी बात सुने। कोई बात नहीं सुननी हमने तुम्हारी। आए हैं बड़ी बेशर्मी की हद देखो। सारे जहाँ के सामने तजलील करवा दी और बेशर्मों की तरह मुंह उठाकर चली आई। ए मौज़म, मैं तो कहती हूँ इसके साथ चलता करवाओ उसे। आनिया की नानी भी अपना हिस्सा डालना ना भूली। बाबा, मैं कसम खाकर कहती हूँ ये झूठ है। वो मौज़म के पाँव पकड़कर बोली, लेकिन अलीना ने उसे बालों से घसीट कर दूर कर दिया। ज़ियाद ने तकलीफ से आंखें बंद कर लीं। चलें सर। उन्होंने हैदर साहब को मुखातब किया। एक किधर को मियाँ, ये जिसको लेकर आए हो उसको भी साथ लेकर जाओ। हमारे घर में इसकी कोई जगह नहीं है। नानी को तो उसका वजूद 1 मिनट बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उन्होंने हनाल को धक्का दिया। वो सीधा ज़ियाद के कदमों में आ गिरी। बाबा बाबा प्लीज़ कुछ तो कहें, आपकी हनाल ऐसी नहीं है बाबा। उसने दूर बैठे मौज़म साहब को देखा, जो बिल्कुल लातलक थे। ज़ियाद ने झुककर हनाल को खड़ा किया और उसके सर पर चादर डाली। सर निकाह की तैयारी करें अर्चड। ज़ियाद ने हैदर साहब को मुखातब किया। हनाल ने चौंका ज़ियाद की तरफ देखा। बाबा। वो दोबारा भाग उनके पास आई। मौज़म सर उठाकर उसको देखा। तुम जैसी औलाद से बेहतर है कि इंसान बे औलाद ही मर जाए। वो झटका खाकर पीछे हुई थी। अब कहने को कुछ नहीं बचा था। हैदर साहब ने फ़ौरन नकाह ख्वाह का बंदोबस्त करवाया। अगले 15 मिनट में हनाल मौज़म से हनाल ज़ियाद बन चुकी थी। उसने माऊ हुसैन के साथ निकाह नामे पर दस्तखत किए। निकाह के बाद दुआ के लिए उठते हाथों में भी उसके बाप के हाथ शामिल न थे। चने हनाल। उसने गायब दिमागे से सर ज़ियाद को देखा। उठ खड़ी हुई। रुखसत होते वक्त सिर्फ उसकी आंखों में आंसू थे। ड्राइंग रूम से कदम बाहर रखते हुए उसने मुड़कर मौज़म को देखा। उसे यकीन था कि बाबा उसे ज़रूर बुलाएंगे, मगर उसका इंतज़ार सिर्फ इंतज़ार ही रहा। अलीना, घर को तेरा अच्छे से दुलाना और कुरान खाने भी करवाना, ताकि इस मनहूस की नहुसत दूर हो सके। नानी अभी भी नस्तर चलाने से बाज नहीं आई थी। वो अभी ड्राइंग रूम के दरवाजे के बीचों बीच खड़ी थी। अलीना बेगम ने आकर उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया। हनाल प्लीज़ चले यहाँ से। वो रोते हुए ज़ियाद के हमरा बाहर आ गई। माँ और बाप दोनों के होते हुए वो भी बगैर दुआओं के रुखसत हुई थी।
زیاد نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر اسے بٹھایا. وہ خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا. حیدر صاحب بھی ساتھ ہی تھے. بڑا جوان تھے. آئی ایم پراؤڈ آف یو. حیدر صاحب نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا. اس نے ایک نظر ان کو دیکھا پھر دوبارہ ونڈو اسکرین کے باہر دیکھنے لگا. اس وقت وہ بالکل سوچنے سمجھنے سے قاصر تھا. اس نے پہلے حیدر صاحب کو اتارا پھر حنال کو گھر لے کر آیا. اسے کمرے میں چھوڑ کر وہ خود کچن کی طرف مڑ گیا. واپسی پر اس کے ہاتھوں میں سینڈوچ اور چائے کی ڈش تھی. او مائی گاڈ. حنال آنکھیں کھولیں پلیز, آنکھیں کھولیں. کیا ہوا ہے آپ کو؟ وہ اوندھے منہ بیڈ پر گری ہوئی تھی. اس نے پاس پڑے گلاس میں سے چند چیٹے اس کے منہ پر مارے مگر وہ ہوش و حواس سے بیگانہ تھی. اس نے فوراً ڈاکٹر کو فون کیا. کچھ دیر بعد ڈاکٹر آیا. اوہ ہیلو بھائی, تم نے شادی کروا لی اور مجھے بھی خبر نہیں ہونے دی. کون سی دشمنی نکالی تو نے میرے سے؟ میرے ولیمے پہ تو جی بھر کے ٹھونسا تھا. تیری شادی پہ میں نے زیادہ کھا لینا تھا کیا؟ ڈاکٹر زید جو اس کا دوست تھا اس نے آتے ہی چڑھائی کر دی. زید پلیز لیو اٹ, پہلے حنال کو چیک کرو, اس نے منت بڑے انداز میں کہا. حنال کا پراپر چیک اپ کرنے کے بعد اس نے حیرت سے زیاد کو دیکھا. کیا ہو اسے؟ کیوں دیکھ رہے ہو؟ سب خیریت ہے نا؟ زیاد نے تشویش سے پوچھا. یہ بہت زیادہ سٹریس میں ہے. کوئی گہرا صدمہ لگا ہے انہیں. انجیکشن لگا دیا ہے میں نے. یہ کچھ میڈیسن ہے, جب انہیں ہوش آئے تو کھانے کے بعد دینا. وہ اس کے ساتھ اٹھ کر باہر آ گیا. خیریت تو ہے نا؟ کوئی میجر مسئلہ ہے کیا؟ اتنا سٹریس کس چیز کا لیا ہے انہوں نے؟ کہیں تم نے کوئی تشدد تو نہیں کیا؟ اس نے ابرو جھکا کر زیاد کو دیکھا. شٹ اپ, تمہیں ایسا لگتا ہوں میں؟ زیاد نے بگڑ کر کہا. تو پھر کیا ان کی فیملی میں کچھ ایشوز ہیں؟ تو بس اسی وجہ سے. او آئی سی. تم ان کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھو. اگر 3 گھنٹے تک انہیں ہوش نہیں آتا تو ہاسپٹل لانا پڑے گا. زیاد نے سر ہلایا. اور ولیمہ؟ زیاد نے شرارت سے مسکرا کر اسے دیکھا. نہ چاہتے ہوئے بھی زیاد کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی. اوف یار, ایمرجنسی میں نکاح ہوا تھا. ولیمہ نہیں ہوا بھی. جب ہوگا بلا لوں گا تجھے. چل ٹھیک ہے, پھر چلتا ہوں میں. اللہ حافظ. وہ گہری سانس بھر کر واپس آیا اور بیڈ سے ٹیپ لگا کر ایک نظر حنال کو دیکھا. کیا قیامتیں ٹوٹ پڑی تھی ایک دن میں اس پر. آج کے سارے واقعات ایک ایک کر کے ذہن کی سکرین پر چل پڑے تھے. اس نے ہر چیز کو ذہن سے جھٹ کر کتاب اٹھا لی. وہ پارٹ ٹائم میں CSE کی تیاری کر رہا تھا. فراز بڑے بھائی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اسے بھی سول سروس میں جانا تھا. 2 گھنٹے بعد حنال کو ہوش آیا. بابا بابا, وہ اپنے معظم کو پکار رہی تھی. زیاد فوراً اٹھ کر اس کے پاس آئے. بامشکل اس کو ایک سینڈوچ کھلا کر دوائی دی. وہ پھر سے نیند میں چلی گئی. اس کے دماغ کا پرسکون ہونا بہت ضروری تھا. اگلی صبح وہ اب تک دوائیوں کے زیر اثر سو رہی تھی. زیاد اسے اٹھائے بغیر تیار ہو کر یونیورسٹی چلے گئے. وہ ثابت کر سکتے تھے اپنی حنال کی بے گناہی, مگر کیسے؟ اچانک ان کے دماغ میں کچھ کلک ہوا. بجلی کی تیزی سے روم سے باہر آئے. ان کے قدموں کا رخ کنٹرول روم کی جانب تھا. کیسے ہیں احمد؟ اس نے کنٹرول روم کے چار کو مخاطب کیا. اللہ کا شکر سر, آپ کیسے ہیں؟ خیریت تھی؟ ہاں, ایک چھوٹا سا کام تھا. مجھے کیمسٹری لیب کی کل دن 12 سے 1 بجے تک کی فل فوٹیج چاہیے. انٹرسٹ ایگزیکٹ ایوری تھنگ. لیب کے ارد گرد جتنے بھی کیمرے ہیں سب کی فوٹیج. زیاد نے سنجیدگی سے کہا. ڈونٹ وری سر, کل مل جائے گی, احمد نے کہا. اوکے, وہ کہہ کر باہر چلا گیا. یہ آخری حل تھا اپنی اور حنال کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے. ہلکے سے شور کی آواز پر اس کی آنکھ کھلی. اس نے مندی آنکھیں کھول کر دیکھا. اندھیرے سے آنکھیں مانوس ہوتے ہی وہ ہڑبڑا کر اٹھی. اس کا کمرہ تو نہیں تھا. کہاں تھی وہ؟ اس سے پہلے کہ وہ بدحواس ہو کر دیوار کی جانب بھاگتی, اس کی نظر سائڈ ٹیبل پر رکھے فریم پر پڑی. اس کے دماغ نے کرنٹ کی طرح اسے پیغام دیا. ایک ایک کر کے ذہن کی ساری پرتیں کھل گئیں. اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا. وہ دونوں ہاتھوں میں سر تھامے بیٹھ پر ٹھہر سی گئی. اوہ خدایا, یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ صرف چند گھنٹوں میں اس کی زندگی کیا سے کیا ہو گئی تھی. اے کاش یہ سب خواب ہو یا کوئی ڈرانا خواب. آنکھ کھولی اور سب کچھ سیٹ ہو جائے. اچانک اس کو ڈور بیل کی آواز آئی. ایک اجنبی جگہ, دوسرا خوف کا احساس. وہ اپنی جگہ پر مزید سمٹ گئی. دوسری بار دستک کی آواز کی. ہال میں چابی لگنے کی آواز آئی. چند سیکنڈ بعد بھاری بوٹوں کی دھمک اس کے قریب آئی. اس کے پاس آ رکے. اس کا سر کچھ اور جھک گیا. اس میں اتنی سخت نہیں تھی کہ وہ سر اٹھا کر اس شخص کو دیکھتی جس نے اسے دنیا کی نظر معتبر کیا تھا. کچھ دیر بعد وہ کمرے سے واپس آیا اور ایک براؤن شال اس کی طرف بڑھائی. اٹھ جاؤ حنال, اندر چلو, باہر بہت سردی ہے. وہ چپ چاپ اٹھ کر ان کے ہمراہ اندر آ گئی. چائے. انہوں نے ایک کپ اس کی طرف بڑھایا, دوسرا خود پینے لگے. طبیعت کیسی ہے اب؟ ٹھیک ہوں, اس نے سر ہلایا. دیٹس گڈ. پھر کل سے یوں نہیں جانا اسٹارٹ کریں. بہت لاس ہو چکا ہے آپ کا. اس نے حیرت سے انہیں دیکھا. وہ تو بس ایسے بات کر رہے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں. اس سے اپنی طرف دیکھتا پا کر وہ پھر سے گویا ہے. میں جانتا ہوں جو کچھ ہوا. اس کو بولنا آسان نہیں, لیکن آپ فی الحال ہر چیز کو چھوڑ کر اپنی پڑھائی پر توجہ دیں. I know it will be tough but you can do it. حنال, جب آپ غلط نہیں ہیں تو کیوں ڈر رہی ہیں؟ لوگوں کو فیس کرنا سیکھیں. ہم غلط نہیں تھے, یہ وقت ثابت کرے گا. اللہ پر بھروسہ رکھیں. نہیں, میں آگے نہیں پڑھوں گی, اس نے ہلکی آواز میں کہا.
تو اس کا مطلب آپ کا ضمیر مطمئن نہیں ہے کہ آپ قصوروار ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ وہ سب الزام ہے، سازش ہے، خود گواہ ہیں اس چیز کے، اس نے تڑپ کر کہا تھا۔ تو پھر بزدلوں کی طرح گھر میں چپ کر بیٹھنے کا کیا مطلب ہے؟